ਕੁਰਬਾਨੀ ਦਾ ਗੋਸ਼ਤ ਗੈਰ ਮੁਸਲਿਮ ਨੂੰ ਦੇਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ। ਅਗਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ ਦੇਖੋ ਜੀ ਸਾਡਾ ਮਹੱਲੇਦਾਰ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਯਾਰ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਮਹੱਲੇ ਸਫਾਈ ਕਰਨ ਆਂਦਾ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੰਨੇ ਆ। ਅਗਰ ਉਹ ਮੰਗੇ ਵੀ ਫੇਰ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਯਾਰ ਤੈਨੂੰ ਦੇਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਮੁਸਲमान है, ਸਾਡੀ शरीयत ਦਾ ਹਿੱਸਾ है, शरीयत ने सानू मना कीता है। अहलुल ज़िम्मा होते हुए इन सब गैर मुस्लिमों को, जिनका मैंने ऊपर पहले शुरू में गुफ्तगू में जिक्र किया है, इन सब को कुर्बानी का गोश्त देना जायज़ है। मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम हाज़रीन व हाज़िरात, कुर्बानी के अय्याम चल रहे हैं और इन दिनों में बहुत सारे अहबाब ये सवाल करते हैं कि क्या कुर्बानी का गोश्त किसी गैर मुस्लिम को दिया जा सकता है। तो इस हवाले से अर्ज़ ये है कि अगर कोई गैर मुस्लिम कुर्बानी का गोश्त मांगे तो बिल्कुल उसे दिया जा सकता है। मांगने पर गैर मुस्लिम को कुर्बानी का गोश्त देना जायज़ है और इसमें कोई कबाहत और हरज वाली बात नहीं है। अगर एक मुसलमान कुर्बानी का गोश्त तकसीम कर रहा हो और लेने वालों में कोई गैर मुस्लिम भी आके लाइन में लग जाए तो मुसलमान को चाहिए कि वो गैर मुस्लिम को भी कुर्बानी का गोश्त दे दे। यानी इस सूरत में भी गैर मुस्लिम को कुर्बानी का गोश्त देना जायज़ है और इसमें कोई हरज और कोई कबाहत नहीं है। मुसलमान को ये ज़ेब नहीं देता कि एक गैर मुस्लिम उम्मीद से लाइन में आके लग गया है तो वो उसको लाइन से निकाल दे, कहे भाग जा यहाँ से, तेरा क्या ताल्लुक है, तू तो गैर मुस्लिम है, ईसाई है, हिंदू है, सिख है। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। बल्कि जब गैर मुस्लिम मुसलमानों के साथ, गरीब मुसलमानों के साथ गोश्त लेने की उम्मीद में लाइन में लग गया है तो उस सूरत में गैर मुस्लिम ईसाई, हिंदू, सिख वगैरह को भी कुर्बानी का गोश्त देना जायज़ है और इसमें कोई हरज व कबाहत नहीं है। अगर किसी मुसलमान के घर में कोई गैर मुस्लिम मुलाजिम हो, जैसे हमारे बाज़ मुसलमान घरानों में गैर मुस्लिम मर्द और गैर मुस्लिम औरतें काम करती हैं, मुलाजमत करती हैं, घर में मासियाँ बाज़ दफ़ा गैर मुस्लिम होती हैं, उनके सामने जानवर ज़बा होता है, वो घर के सारे काम करती हैं, गोश्त बनता है, तो उनके दिल में एक उम्मीद होती है कि शायद हमें भी कुर्बानी का गोश्त मिल जाए, हम भी अब खाएं और अपने बच्चों को भी खिलाएं। तो ऐसे गैर मुस्लिम जो किसी मुसलमान के घर में मुलाजमत रखते हैं, मुलाजमों को, गैर मुस्लिम मुलाजिमों को भी कुर्बानी का गोश्त देना जायज़ है। इसमें कोई हरज और कबाहत वाली बात नहीं है। कुरान करीम ने इस हवाले से हमारी बड़े वाज़े अल्फाज में रहनुमाई फरमाई है। सूरह हज में अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है, फ़कुलू मिन्हा व अतइमुल बाइसल फ़कीर, तुम कुर्बानी के गोश्त से खुद भी खाओ और इस गोश्त से फाका कश फ़कीर को भी खिलाओ। इसी सूरह हज में थोड़ा सा आगे जाके कुरान करीम में ये बात इरशाद फरमाई गई। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, फ़कुलू मिन्हा व अतइमुल क़ानिअ वल मुअतर, तुम इस कुर्बानी के गोश्त से खुद भी खाओ और अमीर व गरीब को भी खिलाओ। इसी तरह कुरान करीम ने सूरह मुमतहिना में ये बात हमारी रहनुमाई के लिए इन अल्फाज में इरशाद फरमाई, फरमाया, ला यनहाकुमुल्लाहु अनिल्लज़ीना लम युक़ातिलूकुम फ़िद्दीन वलम युख़रिजूकुम मिन दियारिकुम अन तबर्रूहुम व तुक़सितू इलैहिम इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक़सितीन। अल्लाह ताला तुम्हें ऐसे लोगों से नेकी और एहसान करने और इंसाफ करने से मना नहीं फरमाता जो तुमसे जंग नहीं करते, लड़ते नहीं हैं और उन्होंने तुम्हें तुम्हारे घरों से भी नहीं निकाला। बेशक अल्लाह इंसाफ करने वालों से मोहब्बत फरमाता है। हाज़रीन व हाज़िरात, कुरान पाक की ये आयात
اس بات پر ہمیں بڑی واضح الفاظ میں رہنمائی فرما رہی ہیں کہ غیر مسلموں کو قربانی کا گوشت دینا جائز ہے، کیونکہ یہ مسلمان ملک میں رہنے والے غیر مسلم شریعت کی اعتبار سے یہ ذمی کہلاتے ہیں، یعنی اہل الذمہ ہیں، اور اہل الذمہ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کی کفالت کا ذمہ مسلمان ملک نے اپنے ذمہ لے لیا ہو اور ان سے وعدہ لے لیا ہو کہ وہ اس ملک کے قوانین کی پابندی کریں گے۔ لہٰذا اب پاکستان میں جتنے بھی غیر مسلم مستقل رہائشی ہیں اور جن کے پاس پاکستانی نیشنلٹی ہے، گویا انہوں نے حکومت پاکستان سے، ایک اسلامی ملک سے یہ وعدہ اور یہ عہد کر رکھا ہے کہ ہم اس ملک کے وفادار رہیں گے اور اس ملک کے قوانین کی پابندی کریں گے، تو یہ ذمی ہوئے۔ لہٰذا اہل الذمہ ہوتے ہوئے ان سب غیر مسلموں کو، جن کا میں نے اوپر پہلے شروع میں گفتگو میں ذکر کیا ہے، ان سب کو قربانی کا گوشت دینا جائز ہے۔ قرآن کریم میں اللہ نے ہمیں یہی حکم دیا ہے۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے ایک روایت ہے، امام ترمذی نے اس روایت کو ترمذی شریف کے اندر نقل فرمایا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر جو کہ مشہور صحابی ہیں، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے صاحبزادے ہیں، یہ ایک دفعہ گھر تشریف لائے تو ان کے گھر میں بکری ذبح کی گئی۔ جب بکری ذبح ہو گئی، اس کا گوشت تقسیم ہو گیا، تو آپ نے اپنے گھر والوں سے پوچھا، کیا تم نے میرے پڑوسی یہودی کو، پڑوسی اور یہودی، میرے یہودی پڑوسی کو تم نے گوشت بطور تحفہ بھجوا دیا؟ یہ بات آپ رضی اللہ عنہ نے اپنے گھر والوں سے 2 دفعہ فرمائی۔ پھر آپ رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بیان فرمائی، جس کا مفہوم یہ ہے، حضرت عبداللہ بن عمر نے اپنے گھر والوں کو حدیث سناتے ہوئے فرمایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ حضرت جبریل علیہ السلام مسلسل مجھے پڑوسی کے بارے میں وصیت کرتے رہے، حتیٰ کہ میں نے گمان کیا کہ کہیں پڑوسی کو وراثت میں حصہ دار ہی نہ بنا دیا جائے۔ تو حاضرین محترم، یہ واقعہ جناب عبداللہ بن عمر کا، ان کا گھر کا واقعہ، اور اس کے بعد جو انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہوئی حدیث ہمیں سنائی ہے، یہ اس بات کی طرف واضح دلیل ہے کہ غیر مسلم کو، اگر وہ آپ کا پڑوسی ہے، وہ آپ کے ملک کا مستقل رہائشی ہے، تو اسے قربانی کا گوشت دینا جائز ہے۔ اس میں کوئی حرج و قباحت والی بات نہیں ہے۔ اسی طرح فتاوی عالمگیری مشہور زمانہ کتاب ہے، فتاوی ہندیہ کے نام سے بھی اسے یاد کیا جاتا ہے۔ فتاوی ہندیہ میں یہ عبارت موجود ہے، یہب منہا ما شاء للغنی والفقیر والمسلم والذمی، یعنی قربانی کا گوشت دیا جا سکتا ہے جسے چاہے قربانی کرنے والا جسے چاہے قربانی کا گوشت دے، مسلمان مالدار کو بھی دے سکتا ہے، فقیر کو بھی دے سکتا ہے، اور غیر مسلم ذمی کو بھی دے سکتا ہے۔ تو ان ساری باتوں سے یہ بات بالکل واضح ہو گئی کہ غیر مسلم کو قربانی کا گوشت دینا جائز ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔